अल्लाह अकबर। आयत नंबर जो है वो देख लीजिए 183। इरशाद फरमाया वला तबखसुन्नास अशियाअहुम वला तासौ फिल अर्दि मुफसिदीन, और लोगों को उनकी चीजें कम तोल के साथ मत दिया करो और मुल्क में ऐसी अखलाकी, माली और समाजी खयानतों के जरिए फसाद अंगेजी मत करते फिरो। हाँ देख लीजिए, अल्लाह ने क्या फरमाया कि लोगों की जो चीजें हैं उनको कम ना करो, जमीन पर जो फसाद है वो फैलाते ना फिरो और हद से तजावुज ना करो। तीन बातें हैं। आज देखिए इस आयत में तखसीस के बाद तामीम की गई है। पहले उनकी जो खसूसियत के साथ नाप और तोल में कमी करने से मना फरमाया था। अब इस आया बारका में मुतल्लिकन लोगों के मालों में कमी करने से मना फरमाया, ख्वाह वो कमी चोरी के जरिए की जाए या डाके के जरिए की जाए या नाप और तोल में कमी का जरिया है। और उनको जमीन में कत्ल गारतगिरी से करने से मना फरमा दिया गया। अब इस आयत में असा के बाद फसाद का जिक्र फरमाया और उन दोनों लफ्जों में फरमाया कि फसाद करना और हद से तजावुज करना। अब इसकी जो वजह बयान की जाती है वो ये है कि बाज़ औक़ात कोई काम सूरतन फसाद होता है लेकिन हकीकतन फसाद नहीं होता, फसाद नजर आ रहा होता है लेकिन वो फसाद होता नहीं है। जैसे खिज़र अलैहिस्सलाम ने मिस्कीनों की कश्ती का एक तख्ता उखाड़ दिया, या जैसे उन्होंने एक लड़के को कत्ल कर दिया। ये काम बज़ाहिर फसाद थे, हकीकत में ये इस्लाह थी। या जैसे जर्राह या सर्जन सर्जरी करता है और किसी अज़ुब को काट डालता है, बज़ाहिर ये अज़ा को काटना है लेकिन उसमें जिस्म की फलाह और इस्लाह होती है। इसी तरह बाज़ काम सूरतन और ज़ाहिरन फसाद होते हैं और दर हकीकत इस्लाह और फलाह होते हैं। इसीलिए यहाँ पर इस आया मुबारका में जो लफ्ज़ फरमाया है, फरमाया फसा का लफ्ज़ आया है कि फसाद करना, जिक्र किया तुम इस तरह का फसाद ना करो जिसमें हद से तजावुज हो और इसमें इस्लाह और फलाह का कोई पहलू ना हो। सूरह की आयत नंबर 184 में फरमाया उस जात से डरो जिसने तुमको पैदा किया है, वत्तकुल्लज़ी खलक़कुम वल जिबिल्लतल अव्वलीन, जिसे तुमको पैदा किया है उस जात से डरो और पहली उम्मतों को पैदा फरमाया, तुम्हें पैदा फरमाया और पहली उम्मतों को। आप देखिए जबिल्लत का यहाँ पे माना देख लेते हैं। अल जबिल्ला का जो लफ्ज आया है, तो जबिल्लत का माना है किसी इंसान का फितरी और पैदाइशी वस्फ। ये बहुत अहम यहाँ पे ये पॉइंट्स आज आप समझेंगे। इसका माना है कि अल्लाह ताला ने इंसान को सरशत में ऐसा वसफ रख दिया है जिसको वो तर्क नहीं कर सकता। जैसे कोई इंसान फितरतन सखी है या फितरतन हयादार है और इंसान की फितरत बदल नहीं सकती। इस तरह से कहा जाता है जबिल्लाहिल्लाहु अलल करीम, अल्लाह ताला ने करम और शराफत इसकी फितरत में रखी हुई है। अल्लामा हुसैन बिन मोहम्मद रागिब अस्फहानी लिखते हैं, वो कुरान मजीद की सूरह शुअरा का 184 का हवाला देते हैं, वत्तकुल्लज़ी खलक़कुम वल जबिल्लतिल अव्वलीन, फरमाते हैं कि उस जात से डरो जिसने तुम्हें पैदा किया और तुमसे पहले लोगों की जबिल्लत को पैदा किया। यानी काफिरों को जो औसाफ हैं वो फितरी और जबिल्ली हैं, तकब्बुर, अनाद, हट दर्मी उनकी सृष्ट में है। जैसा कि कुरान मजीद में है कुल्लुन यामालु अला शाकिलातिही, सूरह इसरा की आयत 84 है, हर शख्स अपनी फितरत और सरिश्त के मुताबिक अमल करता है। तो अल्लामा हुसैन बिन मोहम्मद रागिब अस्फहानी कहते हैं कि तबीयत, खसलत और आदत इसमें फर्क है। एक है तबीयत, दूसरी है खसलत। ताबा इस लफ्ज का असली जो लफ्ज है तूबी अस-सैफ, तलवार को ढाला गया यानी लोहे से उसकी मखसूस सूरत बनाएगी। इसी तरह दराहिम और दिनार को मखसूस सूरतों में जो ढाला जाता है इसको भी तूबिया कहते हैं। इसी तरह इंसान को जिस सरिश्त से पर बनाया जाए इसको तबीयत और अजीजा कहते हैं। अजज का माना होता है गाड़ना, ठोकना। इस वसफ को उसमें गाड़ दिया गया। और तबीयत और गरीजा इंसान की उस कुव्वत को कहते हैं जिसमें कोई तगय्युर और तबद्दुल नहीं हो सकता। उसकी जबिल्लत, फितरत और शैमा भी कहते हैं। अशामा का माना तिल है और शैमा उस खसलत को कहते हैं जो इंसान के अंदर तिल की तरह पेवस्त हो। जैसे आप देख रहे हैं जिस्म के किसी हिस्से पे छोटे से होते हैं, तिल होते हैं। जैसे कोई इंसान जिबिल्ली तौर पर सखी हो या बखील हो। तो कहते हैं कि यहाँ पर जो खलक का लफ्ज आया है, ख्वा पर जो जबर आई है, इंसान की जिस्मानी साखत को कहा जाता है।
اس کی شکل و صورت وغیرہ جس کی آنکھوں سے ادراک کیا جاتا ہے. خلق خواہ پر پیش جب آتی ہے تو انسان کی ان قوتوں کو کہا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے خلق، ایک ہوتا ہے خلق. تو خلق ان قوتوں کو کہا جاتا ہے جن کا بصیرت سے ادراک ہوتا ہے اور ان کو غور و فکر سے معلوم کیا جاتا ہے. جیسے کہ کسی شخص کے حسن و جمال کا ادراک بصر سے ہوتا ہے، اس کو خلق کہتے ہیں. اور اس کی شرافت اور نجابت کا ادراک بصیرت سے ہوتا ہے، اس کو خلق کہتے ہیں. اور بعض اوقات قوت عزیزہ پر بھی خلق کا اطلاق کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ جسے مبارکہ میں آتا ہے کہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، مستقبل کی باتیں کر رہے تھے، تو رسول اللہ نے فرمایا جب تم یہ سنو کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ گیا ہے تو اس کی تصدیق کرنا، اور جب یہ سنو کہ شخص کا خلق یعنی جبلت بدل گئی ہے تو اس کی تصدیق نہ کرنا. یعنی کہ پہاڑ تو ہٹ سکتا ہے لیکن انسان جو ہے جو جس جبلت پر پیدا کیا گیا ہے وہ اس سے نہیں ہٹ سکتا. وہ شخص اسی سرشت کی طرف لوٹ جائے گا جس پر اس کو پیدا کیا گیا ہے. تو عبداللہ بن ربیعہ بیان کرتے ہیں کہ ہم حضرت ابن مسعود کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ لوگوں نے ایک شخص کے خلق یعنی جبلت کا ذکر کیا تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا یہ بتاؤ کہ اگر تم کسی شخص کا سر کاٹ دو تو پھر کیا اس کو جوڑ سکتے ہو؟ لوگوں نے کہا نہیں. تو حضرت ابن مسعود نے فرمایا اگر تم اس کا ہاتھ کاٹ دو تو لوگوں نے کہا نہیں. حضرت ابن مسعود نے فرمایا اگر تم اس کے پیر کاٹ دو تو لوگوں نے کہا نہیں جوڑ سکتے. اس پر حضرت ابن مسعود نے فرمایا بے شک تم کسی شخص کے خلق یعنی اس کی جبلت کو اس وقت تک نہیں بدل سکتے جب تک تم اس کے خلق یعنی اعضاء اور شکل و صورت کو نہ بدل دو. پھر ابن مسعود نے حدیث کو سنایا کہ خلق کا زیادہ تر جو اطلاق ہے وہ جبلت پر ہوتا ہے جس کی وجہ سے انسان ایک کام کرتا ہے اور دوسرا کام نہیں کرتا. جیسا ایک شخص غضب کرنے والا ہوتا ہے، غصہ ہوتا ہے، غصیلی طبیعت ہوتی ہے کیونکہ اس کے مزاج میں تندہی اور تیزی ہوتی ہے، اسی وجہ سے ہر شخص اس خلق کے ساتھ مخصوص ہوتا ہے جو اس کی اصل خلقت ہے اور فطرت میں ہوتا ہے. جیسے شیر شجاعت کے ساتھ مخصوص ہے، خرگوش یا بکری بزدلی کے ساتھ، لومڑی مکاری کے ساتھ، اور کبھی خلق کا اطلاق اوصاف مختصر بھی ہوتا ہے. انسان بعض کاموں کو کرنے کا عادی اور خوگر ہو جاتا ہے اور گویا کہ وہ کام اس کی فطرت ثانیہ بن جاتی ہے. جیسا کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے سامنے اس کے بندوں میں سے ایک ایسا بندہ کو پیش کیا گیا جس کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا تم نے دنیا میں کیا عمل کیا؟ اس نے کہا میرے رب تو نے مجھے اپنا مال عطا کیا تھا اور میں لوگوں سے خرید و فروخت کرتا تھا اور میرا خلق یعنی میرا جو طریقہ تھا وہ یہ تھا کہ میں لوگوں سے درگزر کرتا تھا. میں امیر آدمی کے لیے آسانی کرتا تھا اور غریب آدمی کو مہلت دیتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تمہاری بنسبت درگزرنے کا زیادہ مستحق ہوں. پھر فرشتوں سے فرمایا میرے اس بندے سے درگزر کرو. جب کہ درگزر کرنا اتنا اچھا معاملہ ہے کہ روز قیامت ہمیں اتنا زیادہ اللہ پاک اس نعمت سے نوازے گی جب ہم درگزر کرنے والے بن جائیں گے. اور دنیا میں بھی انسان محسنین میں شامل ہوتا ہے، عزت داروں میں شامل ہوتا ہے، جو معاف کرنے والا ہوتا ہے، درگزر کرنے والا ہوتا ہے. تو اور آخرت میں بھی اللہ کو فرمائے گا کہ ان کو کیا کرو، ان سے درگزر کرو، یعنی کہ ان کی گناہوں کی پردہ پوشی کرو. اور انہوں نے گناہ کیے بھی ہیں چونکہ میرے بندوں کے ساتھ درگزر کا معاملہ کرتا تھا، تم بھی درگزر کرو. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا مومنین میں سب سے کامل ایمان والا وہ شخص ہے جس کا خلق سب سے اچھا ہے، اور تم میں سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جن کا اپنی بیویوں کے ساتھ خلق سب سے بہتر ہے. سنن ترمذی، مسند احمد، صحیح ابن حبان اور مستدرک میں یہ حدیث مبارکہ بیان کیا گیا ہے. بعض جگہوں میں یہ دیکھنے کو آیا ہے کہ بعض مردوں کے رویے باہر سب کے ساتھ بہت اچھے ہوتے ہیں، بڑے اعلیٰ اخلاق سے ملتے ہیں، بڑی دوستیاں ہوتی ہیں، لیکن جیسے ہی گھر آتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ غصہ جو ہے نا وہ ناک پہ رکھا ہوا ہوتا ہے، بات بات پر غصہ دکھانا، بیویوں کو برا بھلا کہنا، آئے گئے کے سامنے بے عزت کرنا. اللہ نبی کے کیا فرما رہے ہیں تم سے سب سے کامل ایمان والا، ایمان کی بات کی جا رہی ہے کہ مکمل ایمان والا، کامل ایمان والا وہ شخص ہے جس کا خلق سب سے اچھا ہے، اور تم میں سب سے بہتر وہ لوگ ہیں جن کا اپنی بیویوں کے ساتھ خلق سب سے بہتر ہے. تو اللہ پاک ہمارے مردوں کو ہدایت دے اور اپنے اخلاقوں میں وہ اچھے ہو جائیں. حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں جنت کے وسط میں اس شخص کا گھر کا ضامن ہوں جو اپنا موقف برحق ہونے کے باوجود جھگڑے کو ترک کر دے. ضمانت کون دے رہا ہے؟ آقا کریم دے رہے ہیں. کس چیز کی دے رہے ہیں؟
जन्नत की जमानत दे रहे हैं। सुभान अल्लाह। जो हक पर होता है उसके बावजूद वो अपने यानी कि झगड़े को तर्क कर देता है और उस शख्स के लिए जन्नत के वस्त में घर का जामिन हो कि वो ख्वाह मजाक कर रहा हो, झूठ ना बोले, और उस शख्स के लिए जन्नत के सबसे बुलंद दर्जे में घर का जामिन हो जिसका खुलक सबसे अच्छा है। जो अपने हक में होने के बावजूद गुस्सा तर्क करता है उसका वस्त में घर अल्लाह पाक के भी जमानत दे रहे हैं, जन्नत के वस्त में होगा। और जो अपना यानी कि जो शख्स झूठ नहीं बोलता, ख्वाह मजाक में भी हो, मजाक में भी झूठ बोलना जायज नहीं है, मजाक और मजाक में फर्क होता है, तो उसका जन्नत के सबसे बुलंद दर्जे में घर देने की आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमानत दे रहे हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, इससे बड़ी जमानत कौन सी हो सकती है? इधर आंखें बंद करने की देर है और ये नेमतें सारी मिलने वाली हैं। तो दुनिया का छोटा सा अरसा, थोड़ा सा अरसा है, अगर हम सब्र और शुक्र से गुजार लें तो फिर ये तमाम जो नेमतें अल्लाह पाक के नबी ने बयान फरमाई हैं, वादे फरमाए हैं, जमानतें दी हैं, ये हमारी मुंतजिर हैं। हज़रत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हुए सुना कि मोमिन अपने हुस्न अखलाक की वजह से यानी कि रोजादार शब जिंदादार का अजर सवाब पा लेता है। दिन में ऐसे होता है कि वो रोजेदार है और रात को शब जिंदा की तरह जो जो इंसान इबादत गुजार रात शब को रात यानी कि इबादत में गुजार देता है और दिन को रोजे में गुजारता है, मिसाल दी है कि इस तरीके से अपने हुस्न अखलाक की वजह से अल्लाह पाक की जात उसको इतने अजर सवाब से नवाजती है कि दिन भर रोजे से, क्योंकि वो अपने हुस्न अखलाक की वजह से दरगुजर करने वाला बन जाता है, मुआफ करने वाला बन जाता है, झगड़े से फसाद से बचने वाला बन जाता है, सबर शुक्र करने वाला बन जाता है। तो चूंकि वो अपने नफ्स के साथ मुसलसल जिहाद कर रहा होता है, वो बात जो उसके नफ्स के खिलाफ है, लेकिन वो अल्लाह रसूल के लिए वो सब अपने नफ्स पे जबर कर रहा होता है। तो ये रोजा भी हमें, रमजान का महीना भी उसकी आमद है, तो यही सिखाता है हमें। अगर हम रोजे की हालत में सिर्फ मुंह बांध लेते हैं तो ये सिर्फ फाका होता है, रोजा नहीं होता। रोजे का मतलब ही अक्सर यही होता है कि अपने नफ्स पर कंट्रोल, किसी के सामने भूख और प्यास को बर्दाश्त करने में किया है, ऐसे ही हम गुस्से पर भी कंट्रोल करें, हम झूठ पर भी कंट्रोल करें, हम चुगली गिबत पर भी कंट्रोल करें, और दिलों में कीना है, बुग़्ज़, हसद, हिरस है, इस रोजे के साथ उसको जला दें। जैसे हमने भूख और प्यास इसे बर्दाश्त की है तो सीने के जो जलन है, कुड़न है, हसद है, बुग़्ज़ है, ये भी हम जला दें इस रोजे की प्यास और शिद्दत भूख की वजह से। तो लिहाजा जो इंसान ये रवैया इख्तियार करता है, अल्लाह के लिए दरगुजर को अपनाता है, तो क्या होता है, दिन में वो रोजेदार की तरह है और रात को वो शब्बे बेदारी करने वालों की तरह है, इसका सवाब पाता है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुझे इसलिए मबऊस किया गया कि मैं साहले नेक अखलाक को पूरा कर दूं। सुभान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरे मखलूक यानी कि मबऊस करने का जो मकसद है वो है कि जो साले अखलाक को पूरा करूं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, क़यामत के दिन मेरे नजदीक तुम में सबसे ज्यादा महबूब और सबसे ज्यादा मेरी मजलिस के करीब वो लोग होंगे जिसके अखलाक सबसे अच्छे होंगे, और मेरे नजदीक तुम में सबसे ज्यादा मबगूज और सबसे ज्यादा मेरी मजलिस से दूर वो लोग होंगे जो तकल्लुफ से ज्यादा बातें करते होंगे और फसाहत और बलागत बिगाड़ते होंगे और अपने फजाइल का इजहार करके तकब्बुर करते होंगे। होता है ना, कुछ लोग बैठ जाते, मेरे बच्चे ये, मेरा शोहर ये, मेरा घर ऐसे, मेरी फैमिली ऐसे, मेरा खानदान ऐसे, ऐसी बातों में बड़ी उनकी फसाहत और बलागत होती है। तो कुरान पाक की तिलावत करनी पड़ जाए या कुरान पाक के ऊपर गौर फिक्र करने के लिए ऐसी किसी जगह पे बुलाना पड़ जाए, कोई वाज नसीहत सुनने वाली बातें सुननी पड़ जाए, तो रंग देखने वाले होते हैं, रंग मुतगय्यर हो रहे होते हैं, बिखर रहे होते हैं, दिल नहीं लग रहा होता, जिस बॉडी अज़ा में बेचैनी होती है, जितने भी उनके बॉडी पार्ट देखेंगे ना, पूरे जिस्म के अज़ा जो हैं वो मुख्तलिफ तरीके से बेचैनी का इजहार कर रहे होते हैं। तो मुबल्लिग का जो होता है, जो तबलीग करने वाला बंदा होता है या मुबल्लिगा होती है, उसकी एक एक के ऊपर नजर होती है कि कौन किस वजह से सुन रहा है और कौन किस तरीके से कर रहा है। इन्हीं लोगों को जब इनके फजाइल सुनने शुरू कर दो तो अपने खानदान के, अपने बच्चों के, अपने शोहरों के, अपने आप के, अपने रख रखाव के, अपने बनाव संगार के, अपने हर हेल्थ इशू पे वो ऐसी वैसी बातें करेंगे कि मैं कहती सामने को बोलने का मौका नहीं देंगे। तो लेकिन जब बात आ जाएगी और खुदा रसूल की, तो साथ ही रंग येलो, साथ ही अज़ाब में बेचैनी, साथ ही बात छोटा हो जाना चाहिए, बात थोड़ी होनी चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, से सवाल किया गया किस चीज की वजह से ज्यादा लोग जन्नत में दाखिल होंगे? आपने फरमाया, अल्लाह के डर और हुस्न खुलक की वजह से
اور آپ سے پوچھا گیا کس چیز کی وجہ سے زیادہ لوگ دوزخ میں ہوں گے؟ آپ نے فرمایا منہ اور شرمگاہ کی وجہ سے۔ منہ سے کیا ہے؟ چگلی، غیبت، ناشکری، بے صبری، یہ ساری چیزیں منہ سے زیادہ نکلتی ہیں۔ اس کو برا بھلا کہہ دیا، اس کے اوپر طنز کر دیا، اس کو تنقید کر دی، کوئی بھی بات بنا سوچے سمجھے کہہ دی، تو منہ کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ اور شرمگاہ یعنی کہ زانی مرد اور عورتیں۔ سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ، مسند احمد، ادب المفروض اور صحیح ابن حبان، المستدرک، شرح سنہ میں یہ حدیث مبارکہ رقم کی گئی ہے۔ اب میری پیاری بہنوں، یہ وہ افعال تھے جس سے یعنی کہ حسن خلق کا ظاہر ہوتا تھا۔ اب حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک عرابی دیہاتی نے مسجد میں پیشاب کر دیا، لوگ اس کو مارنے کے لیے جھپٹے، تو رسول اللہ نے ان سے فرمایا کہ اس کو چھوڑ دو، اس کے پیشاب کے اوپر 1 یا 2 ڈول پانی بہا دو، کیونکہ تم آسانی کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو، مشکل میں ڈالنے کے لیے نہیں بھیجے گئے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم۔ تو آپ دیکھو کہ ہمارا معاشرہ کیا کر رہا ہے، قتل و غارت ہو رہی ہے، سختی ہی سختی ہے ہر طرف، تو جبکہ ایسا اللہ پاک کو پسند نہیں ہے۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک چادر لے کر آئی۔ سہل نے کہا تم کو معلوم ہے کہ وہ کیسی چادر تھی؟ اس کے دونوں کناروں پر بیل بوٹے کڑے ہوئے تھے۔ اس عورت نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کو یہ چادر پہناؤں گی۔ نبی نے وہ چادر لے لی اور آپ کو اس کی ضرورت بھی تھی، تو آپ نے اس چادر کو یعنی کہ پہن لیا۔ صحابہ میں سے ایک شخص نے اس چادر کو دیکھا، اس نے کہا یا رسول اللہ یہ چادر کتنی خوبصورت ہے، آپ یہ چادر مجھے دے دیں۔ تو آپ نے فرمایا اچھا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھ کر چلے گئے تو آپ کے صحابہ نے اس شخص کو ملامت کی اور کہا تم نے یہ اچھا نہیں کیا، جب تم کو معلوم تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت بھی تھی تو پھر تم نے ان سے چادر کیوں لی، تو چادر کا سوال کیوں کیا؟ تم کو معلوم ہے کہ آپ سے کسی چیز کا سوال کیا جائے تو آپ منع نہیں کرتے۔ اس شخص نے کہا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چادر کو پہن لیا تو میں اس چادر میں برکت کی توقع رکھتا تھا تاکہ میں اس چادر میں کفن دیا جاؤں، پھر وہ اس کا کفن ہو گئی۔ یہ واقعہ صحیح بخاری میں رقم کیا گیا ہے کہ تبرک کے طور پر لی کہ جب میں مر جاؤں گا تو مجھے کفن کے طور پر یہ چادر پہنائی جائے۔ اذان کے بعد باقی